बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। रात को पाकिस्तान के अंदर एक बार फिर तारीख रकम कर दी गई, और तारीख इसलिए रकम की गई कि अवाम एक बार निकले और पुलिस ने जो रुकावटें खड़ी की हुई थी, अवाम ने उन रुकावटों को हटाया। और उसके बाद वो पुलिस, लाहौर की पुलिस, जिसके अंदर जो इमरान खान को, जिनको इमरान खान मतलूब भी नहीं है, वहां पे कोई मुकदमा भी नहीं है, वहां पे दर्जनों क्या सैकड़ों की तादाद में जो गाड़ियां लेके, नफरी लेके, कैदियों वाली गाड़ियां लेके आई थी, और उसके बाद वो किस तरह से, जिसको कहना चाहिए, भागने के ऊपर मजबूर हुई, वो मंजर हमने रात को देखा। रात को जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कॉल दी कि आप फौरी तौर पे जमान पार्क पहुंचे, तो इन्होंने सारे ही रास्ते कमोबेश, इधर से अगर आप देखें मॉल रोड से जाएं, यानी अगर आप ठोकर वाली साइड से जा रहे हो या मुगलपुरा वाली साइड पे जा रहे हो, दोनों तरफ वाले अंडर पासेस इन्होंने बंद कर दिए थे। पुलिस की भारी डिप्लॉयमेंट थी। और उसके बाद हमने देखा कि मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा हूं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आम कारकुन हूं, वो रात को वो सारी रुकावटें जो पुलिस ने खड़ी की हुई थी उनको हटाते हुए नजर आए। और उसके बाद अवाम का ऐसा जमे गफीर था कि क्या ही कह रहे। उसके बाद हुआ क्या कि इमरान खान की, अंदाजा करें कि रात को सिचुएशन अचानक टेंस कितनी हो गई थी कि इमरान खान की जो बहनें हैं वो भी उनकी हिफाजत के लिए बाहर निकल आई थी। इमरान खान के जो भांजे हैं हसन नियाजी, उनका बताना यह था कि वो रात गए हैं, उन्होंने वहां जाके जो पुलिस के लोग हैं, जो एसएचओ है, उससे बात की है। और एसएचओ का बताना यही है कि जनाब आली वो कोई गिरफ्तारी करने नहीं आए, बल्कि वहां पे हम जी फ्लैग मार्च करने के लिए आए हैं। तो उन्होंने कहा जी हमने उनको बता दिया आप जमान पार्क नहीं आएंगे। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये फ्लैग मार्च वाला झूठ किस तरह से है। फ्लैग मार्च जब भी होता है उसके अंदर लाहौर के अंदर डॉल्फिन पुलिस के अहलकार होते हैं, उसके अंदर पुलिस मोबाइल्स होती हैं, उसके अंदर कैदियों वाली गाड़ियां नहीं होती। फ्लैग मार्च का मकसद यह होता है कि लोगों को यह सेंस ऑफ सिक्योरिटी प्रोवाइड करना कि इदारे मुतहर्रिक हैं, आपको कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन कैदियों वाली गाड़ियां हमने कभी फ्लैग मार्च में अगर आपने देखी हो तो मुझे जरूर दिखाइएगा। तो ये एक लिहाज से सफेद झूठ था। अब रात को मुसर्रत जमशेद चीमा साहब और दीगर लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने खतरनाक बात की है। खतरनाक बात यह थी, उन्होंने कहा कि हर सूरत इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहते हैं और गिरफ्तार कर 2 दिन ही गिरफ्तार करना चाहते हैं, लेकिन ये इमरान खान को जहर देना चाहते हैं। और इससे पहले भी स्लो पॉइजनिंग की खबरें आती रही हैं, इसलिए सरतोड़ कोशिश करें। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि रात को जब ये सारा कुछ हो रहा था तो नून लीग के वुज़रा ना सिर्फ जाग रहे थे, बल्कि वो तज़हीक आमेज किस्म के ट्वीट्स भी कर रहे थे। मिसाल के तौर के ऊपर रात को 1:38 के ऊपर ख्वाजा साद रफीक ने लिखा जी, जमान पार्क के बाहर लाहौर पुलिस के दंड सपाटे, इमरान नियाजी हस्बे रिवायत दीवार टॉप कर जमान पार्क से भागने में कामयाब। अब अंदाजा ये कीजिए, ये सिटिंग मिनिस्टर ये बात कर रहा है। और शुक्र इस बात से अदा करना चाहिए कि दीवार भी अगर इमरान खान टाप दें तो एक तो उनके सेहतमंद होने की निशानी होगी, दूसरा ये अपने मुल्क की दीवारें टापने का मसला नहीं होता। बस कोशिश ये करनी चाहिए कि कोई मुल्क की सरहद टाप के मुल्क से बाहर फरार ना हो जाए और फिर अदालत को लिख के देने के बावजूद वापस ना आए। रात को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़े बता दिया था, और ये जो आसपास घूमते रहे मॉल रोड के ऊपर भी थे, और वो जो ठंडी सड़क वाला डेविस रोड की तरफ रास्ता पीछे से एचएसएन की बैक साइड पे जाता है, उस पे भी पुलिस की बहुत ज्यादा भारी नफरी थी। और फवाद चौधरी साहब ने ये बता दिया कि राना सनावला जमान पार्क को मॉडल टाउन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यानी ये खबरें पहले भी थी, इनको एजेंसीज ने, इदारों ने बताया कि आप इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे तो ही ये सिलसिला जो है वो इस तरह का हो सकता है। उम्मीद है इमरान खान की गिरफ्तारी की हिमाकत नहीं होगी, वरना मामलात हाथ से निकल जाएंगे। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह बताया है कि फिर मामलात हाथ से निकल जाएंगे और किसी के हाथ में भी नहीं रहेंगे, और आपसे फिर मामला ये किसी तौर पे भी हैंडल नहीं होगा। इसी किस्म के जो ट्वीट्स हैं वो ख्वाजा आसिफ भी करते हुए नजर आए, और रात को ये सारे के सारे जाग रहे थे, जिसका मतलब ये था कि ये पूरी प्लानिंग के साथ ये सब कुछ होता हुआ हमें दिखाई दे रहा था। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि तहरीक इंसाफ ने फिलहाल अपने कारकुनान को अगले 3 रोज के लिए मुतहर्रिक कर दिया है, और उनको कहा है कि अलर्ट हो जाएं, खासकर जो करीबी इलाके हैं। उसकी एक वजह यह भी है कि जो जमान पार्क के बाहर लोग मौजूद थे, मैंने आपसे एक 2 दिन पहले वीडियो वहां से की थी कि लोग जमान पार्क लिहाज से खाली था। तो जब मैंने वहां पे मकामी लीडरशिप से बात की
تو انہوں نے کہا کوئی ہمیں میجر انسٹرکشنز تو نہیں ہے، لیکن خان صاحب نے یہ ضرور کہا ہے کہ اب آپ اپنے حلقوں کے اندر چلے جائیں اور حلقوں کی جو سیاست ہے اس کو کریں، کیونکہ آپ نے الیکشن لڑنا ہے۔ لیکن اب اس کے اندر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ عمران خان کی جو آپ جانتے ہیں کہ منڈے کے روز 20 تاریخ تک لاہور ہائی کورٹ نے ان کو یہ مہلت دی ہوئی ہے کہ آپ 20 تاریخ تک پیش ہو جائیں، تو اس کے بعد آپ کی ضمانت کا معاملہ۔ اب خبریں اس وقت یہ ہیں کہ ہماری خبر یہ ہے کہ یہ جو سارا کام کیا جا رہا ہے، یہ گرفتاری بھی کرنا چاہتے ہیں، یہ ڈرانا دھمکانا بھی چاہتے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے عوام ان کے راستے میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے، کیونکہ یہ تھوڑی سی خبر آتی ہے اور عمران خان کے حق میں عوام کا ایک سمندر امڑ آتا ہے۔ آپ رات کے ویژولز دیکھیے زمان پارک کے، کوئی کسی کو پاکستان میں یہ ہوگا نہیں، لاہور شہر کے اندر ہم نے بہت گرفتاریاں دیکھی ہیں، ہم نے سابق وزراء اعظم کی دیکھی ہیں، سابق وزراء اعلیٰ کی دیکھی ہیں، ٹاپ لیڈرشپ کی دیکھی ہیں، لیکن کبھی ایسے نہیں ہوا۔ لیکن عمران خان کا نام آتا ہے اور لوگ فوری طور پہ، اب خبر یہ ہے رات کو پولیس کے پھر لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آئے جی ہمیں عمران خان یا کارکنان کی گرفتاری کا کوئی حکم نہیں ملا، اور بتایا گیا جی روٹین کا فلیگ مارچ ہے، اور ان کے بتایا جی پیشی کے لیے دیے گئے وقت سے پہلے کوئی گرفتاری نہیں ہوگی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو گرفتاری ہے اس کے پیچھے ایک اور بھی مسئلہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ رات کو یہ بتا رہے تھے عمران ریاض صاحب کے ملک کی ایک طاقتور شخصیت نے نواز شریف کو یہ گارنٹی دی ہوئی ہے۔ گارنٹی اس طرح سے نہیں ہے جس طرح میں آپ کو زبانی کلامی یہ کہہ دوں کہ جی میں کروں گا، بالکل بھی نہیں۔ ان کے مطابق تحریری طور پہ حلفاً یہ کہا گیا ہے کہ نہ صرف ہم عمران خان کو گرفتار کریں گے بلکہ ہم عمران خان کو ڈسکوالیفائی بھی کریں گے۔ اور یہ کون کروا سکتا ہے؟ کون کہتا ہے کہ ہم نیب کو کنٹرول کرتے ہیں؟ کون کہتا ہے کہ ہم نے شوکت ترین کا مقدمہ جو ہے وہ ہم نے معاف کروایا؟ آپ جانتے ہیں، اس کے اوپر مجھے روشنی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور عمران ریاض صاحب کے مطابق انہوں نے یہ بات عمران خان کو بتائی اور عمران خان نے اس بات کی تصدیق کی کہ ملک کی طاقتور ترین شخصیت نے یہ نواز شریف کو گارنٹی واقعتاً دی ہوئی ہے۔ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ آج کل جو ڈاکٹرائن کی باتیں ہیں، سہیل وڑائچ جیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو نیا ڈاکٹرائن ہے وہ کم از کم تحریک انصاف کے مخالف ہے، تو ایسے میں یہ چیزیں تو فی الحال ہوں گی۔ اب اندازہ کیجئے کہ آپ کو یاد ہے کہ یہ کہنا کہ جناب وہ ہم نے شوکت ترین کا مقدمہ، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کس کس کو اس وقت بلایا جا رہا ہے۔ علی افضل سائی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے داماد، ان کو نیب نے بلا لیا ہے۔ اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ فرح خان اور ان کے ہسبینڈ کو نیب نے بلا لیا ہے، عثمان بزدار کو نیب نے بلا لیا ہے۔ اب اگلی خبر سن لیجئے کہ نیب لاہور نے مونس الہی کو طلب کر لیا ہے اور 20 فروری کو بتایا گیا جی انہوں نے کوئی جی رشوت لی ہے محمد خان بھٹی کے۔ اچھا وہ محمد خان بھٹی جن کا یہ بھی پتہ نہیں چل رہا کہ بھائی وہ کہاں پہ ہیں، ان کو کس کیس میں گرفتار کیا گیا ہے، کسی کو کوئی علم نہیں ہے، لیکن فی الحال نیب متحرک ہے۔ اس لیے متحرک ہے کہ جی عمران خان کو ہم نے سبق سکھانا ہے۔ لیکن اس دوران ایک اور جو ہمارے پاس ایک لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ امریکی سفارت خانے سے متعلق ہے کہ امریکی سفارت خانہ اس وقت بہت متحرک ہے۔ اس حوالے سے کل خبر آ گئی تھی کہ عمران خان کی جو لیڈرشپ ہے یا جو ان کی پارٹی کے کچھ لوگ ہیں وہ امریکی سفارت خانے میں گئے ہیں اور ان کی امریکیوں کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی ہے۔ پھر رات کو فواد چوہدری صاحب نے خود 2 ٹویٹس کر کے یہ بتا دیا کہ ان کی امریکی سفیر جو ہیں ان کے ساتھ اور جو دیگر لوگ ہیں had a good meeting with US ambassador and senior officials۔ انہوں نے یہ بتایا رات کو 10:52 کے اوپر، اور اس میں انہوں نے تصدیق کی کہ جناب ان کی امریکی سفیر اور جو دیگر عملہ ہے ان کے ساتھ ایک اچھی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کے دوران پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی صورتحال پر خصوصی توجہ دی گئی۔ پی ڈی ایم حکومت نے سیاسی مخالفین کے خلاف انسداد دہشت گردی اور توہین مذہب کے قوانین کا استعمال کیا، اور اس بارے میں امریکی حکام کو بتایا گیا۔ سیاسی صورتحال اور متعدد معاملات پر پی ٹی آئی کا موقف زیر بحث آیا۔ ایسی ملاقاتیں دونوں طرف سے ظاہر کی گئی خواہش کا حصہ ہیں جن کی بنیاد برابری اور لوگوں کی فلاح، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکی عمران خان کو انگیج کرنا چاہ رہے ہیں، ان سے بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں، اور جس میں وہ فواد چوہدری بتا رہے ہیں کہ دونوں طرف کی خواہش کی بنیاد کے اوپر ملاقات ہوئی ہے۔ اور عمران خان کہہ چکے ہیں کہ امریکہ سے دشمنی نہیں کرنی، صرف برابری کی بنیاد کے اوپر، میوچل ریسپیکٹ کی بنیاد کے اوپر دوستی کرنی ہے۔ دوستی اور غلامی کے اندر بہت فرق ہوتا ہے، تو یہ نہیں ہے کہ آپ امریکہ کا کوئی بائیک آؤٹ کر سکتے ہیں یا آپ کو کرنا چاہیے یا آپ اس کے مخالف جا سکتے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت نہ کی جائے اور ہمارے آزادانہ ہمیں فیصلے کرنے دیجیے۔ پہلے دن سے یہی موقف ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔